बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। प्यारे दोस्तों, इन 5 किस्म की औरतों पर जिन्नात आशिक हो जाते हैं और फिर बाद में इनसे हमबिस्तरी करते हैं। मेरे दोस्तों, यूं तो जिन्नात कई किस्म के होते हैं, लेकिन इनमें एक किस्म ऐसी भी होती है जो किसी इंसान के जिस्म पर काबिज हो जाते हैं, यानी कि कब्जा जमा लेते हैं, जिसको हमारे मुआशरे में आशिक जिन कहा जाता है। ये जिन्नात जादू से भी हावी हो जाते हैं या खुद भी इंसानों पर हावी हो जाते हैं। इसमें 90% शिकार औरतें होती हैं। प्यारे दोस्तों, आजकल ऐसी बातें बहुत ज्यादा सुनने को मिलती है कि जिन औरतों और मर्दों पर आशिक हो जाते हैं, और फिर वो सब होता है जो इंसान इश्क व मोहब्बत में करते हैं। याद रखें, जिन्नात में भी मर्द और औरतें, बच्चे और बूढ़े सभी होते हैं। जैसे हम इंसानों में होते हैं, इसी तरह जिन्नात में भी पाए जाते हैं। और कुछ निशानियां ऐसी भी होती हैं जिनके सामने आने पर इंसान समझता है कि इस पर जिन्नात का असर है, लेकिन जरूरी नहीं होता कि ऐसी निशानियां सामने आने पर जिन्नात का ही असर हो, बल्कि ये कई बार किसी मानसिक बीमारी की वजह से भी हो सकता है। लेकिन इस बात से भी इनकार नहीं किया जा सकता कि जिन्नात मौजूद नहीं होते, क्योंकि जिन्नात का वजूद कुरान और हदीस से साबित है। मेरे दोस्तों, और एक बात ये भी सुनने को मिलती है कि औरतों पर जिन्नात के असरात ज्यादा होते हैं। क्या औरतें कमजोर अकीदे की मालिक होती है? कम पढ़ी लिखी और कम अकल रखने की वजह से औरतें सुनी सुनाई बातों पर बहुत जल्द यकीन कर लेती है और कई तरह की बातों को अपने दिमाग पर सवार कर लेती है। इसकी एक वजह ये भी बताई जाती है कि औरतें वहम परस्त मानी जाती हैं। मर्दों के मुकाबले में औरतों में वहम परस्ती ज्यादा पाई जाती है। और एक वजह यह भी बयान की जाती है कि औरतें मर्दों के मुकाबले में कमजोर दिल और बुज़दिल होती है। बताया जाता है कि ऐसी औरतें जो अपने बालों की हिफाजत नहीं करती और पर्दा नहीं करती, ऐसी औरतों को जिन्नात ज्यादा तंग करते हैं। यूं तो जिन्नात कई किस्म के होते हैं, लेकिन इनमें एक किस्म ऐसी भी होती है जो किसी इंसान के जिस्म पर काबिज हो जाते हैं। और कभी कभार जिन्नात जादू के जरिए से भी इंसान पर काबिज हो जाते हैं। और इसकी बड़ी वजह नमाजों की पाबंदी ना करना, बेपर्दगी करना, गाने बाजे सुनना, दुआओं का एहतमाम ना करना और ज्यादा बरहना हालत में रहना, छत पर खुले बाल छोड़कर ज्यादा देर तक बैठना, इन सब सूरतों की वजह से जिन्नात खुद इंसानों पर हावी हो जाते हैं। और इसके अलावा जब ये जादू से हावी होते हैं, यानी किसी जादूगर ने आप पर जिन्नात छोड़े हैं, तो इसका मकसद शादी में रुकावट डालना होता है। ये जिन औरतों से भी हमबिस्तरी करते हैं, जिसमें अक्सर औरतें ख्वाब में खुद को जिना होते देखती है, कभी बाप, कभी भाई और कभी बेटों की शक्ल में, रिश्तेदारों की शक्ल में या फिर शौहर की शक्ल में, या कभी कभार गैर को देखती हैं। ऐसी औरतों के जिस्म पर नीले रंग के निशानात पड़ जाते हैं, खास तौर पर घुटनों के ऊपर के हिस्सों में। कभी जिस्म पर नाखून के निशानात पाए जाते हैं। कुछ औरतों को ऐसा महसूस होता है कि इनको कोई छू रहा है। कुछ को लगता है कि दिन को या रात को लेटे हुए इनको कभी भी कोई भी पकड़ लेता है और वो खुद को छुड़वा नहीं सकती। ये सब इस किस्म के जिन्नात के असर होते हैं, जिनको आशिक जिन कहा जाता है। इसके अलावा मियाँ बीवी में छोटी छोटी बात पर लड़ाई, शौहर से नफरत करना, इसका छूना पसंद ना करना, बच्चों का छूना पसंद ना करना, शौहर को बीवी की शक्ल अजीब नजर आना, इसके अलावा भी बहुत सी निशानियां और बहुत सी वजह बताई जाती है। याद रहे कि जिन्नात उस वक्त किसी औरत या किसी मर्द के जिस्म पर कब्जा जमाते हैं जब वो नंगी होकर आईने के सामने खड़े होकर अपने ही जिस्म को देखते हैं, या वॉशरूम में दुआए मसनून पढ़े बगैर बिला जरूरत बैठे रहते हैं, ज्यादातर अकेले में रहते हैं और अपने आप से बातें करते रहते हैं। इसी तरह रात को सोने से पहले तकिए पर सर रखकर रोना भी जिन्नात को करीब लाता है। लड़कियों को खुले और घने बाल देखकर भी जिन्नात इन पर आशिक हो जाते हैं और इनके जिस्म पर कब्जा जमा लेते हैं। मेरे दोस्तों, अब आपको कुछ ऐसे तरीके बताते हैं कि जिन पर अमल करने से हम अपने आप को जिन्नात से महफूज रख सकते हैं। प्यारे दोस्तों, जब आप कपड़े पहने तो बिस्मिल्लाह पढ़कर इसको पहने, ताकि जिन्नात आपको बरहना हालत में ना देख सके। हदीस शरीफ का मफहूम है कि इंसान अगर बैतुल खुला जाने से पहले बिस्मिल्लाह पढ़ ले
تو ان کی شرمگاہ جنات سے چھپی رہتی ہے۔ جب آپ بستر پر جائیں تو ہمیشہ دائیں پہلو پر لیٹیں اور سونے سے پہلے قرآن کی آخری 2 سورتیں پڑھ کر سوئیں، یعنی قل اعوذ برب الفلق اور قل اعوذ برب الناس، اور اپنی بیوی سے ہم بستری کرنے سے پہلے شیطان مردود سے پناہ مانگے اور بسم اللہ پڑھ کر ہم بستری کریں، اور رات کے بیچ حصے میں بلند آواز میں باتیں نہ کریں۔ ایسا کرنے سے جنات پریشان ہوتے ہیں اور یوں آپ کو نقصان پہنچا سکتے ہیں۔ کوئی چیز پھینکنے سے پہلے یا پھر بلند جگہ سے چھلانگ لگانے سے پہلے اللہ تبارک و تعالیٰ کا نام لیا کریں۔ ہو سکتا ہے کہ اس جگہ پر کوئی جنات ہو اور آپ اسے پریشان کر بیٹھیں اور یوں وہ آپ سے انتقام لینے پر اتر آئے۔ بیت الخلاء یعنی کہ باتھ روم میں جانے سے پہلے دعا ضرور پڑھ لیا کریں، جو کہ مسنون دعا ہے، اور وہ دعا یہ ہے: اللہم انی اعوذ بک من الخبث والخبائث۔ میرے دوستوں، کیونکہ باتھ روم جنات کے لیے ٹھہرنے کی سب سے زیادہ پسندیدہ جگہ ہوتی ہے، اسی وجہ سے زیادہ تر جنات انہی جگہوں سے لگتے ہیں، اور آئینے میں کبھی بھی خود کو برہنہ نہ دیکھیں۔ ایسا کرنے سے جن آپ سے تعلق بنانے کی اور آپ پر قبضہ کرنے کی کوشش کر سکتا ہے۔ میرے دوستو، یاد رہے کہ بتلائی گئی نشانیاں ضروری نہیں ہے کہ جنات ہی کی وجہ سے ہو، کیونکہ 95% عورتیں جو خود پر جنات کے حاوی ہونے پر شک کرتی ہیں، ان پر نہ جادو ہوتا ہے اور نہ ہی جنات ہوتے ہیں، بلکہ وہ کسی وہمی یا مانسک بیماری کا شکار ہو سکتی ہیں یا پھر ہسٹیریا کا بھی شکار ہو سکتی ہے۔ خاص طور پر غیر شادی شدہ لڑکیاں ہسٹیریا کی زیادہ شکار ہوتی ہیں، اور یاد رہے کہ اس کی زیادہ تر نشانیاں ایسی ہی ہے جیسے کسی پر جنات کا دورہ پڑ جاتا ہے۔ میرے دوستوں، اور اگر آپ کسی پرانے گھر میں داخل ہو رہے ہوں اور آپ سے پہلے اس گھر میں کوئی بھی داخل نہیں ہوا، بہت ہی دنوں سے وہ گھر بند پڑا ہے اور آپ نے اسے خریدا ہے، یا کسی بھی طریقے سے آپ اس گھر میں جانا چاہتے ہیں، تو سب سے پہلے اس گھر میں جانے سے پہلے اور اس کا دروازہ کھولنے سے پہلے اس پر 3 بار دستک ضرور دیں، یا پھر آپ دروازہ کھول کر بسم اللہ کے ساتھ دائیں پاؤں اس گھر میں رکھیں، تاکہ ہو سکتا ہے کہ اس گھر میں جنات نے بسیرا کر لیا ہو یا جنات کے بچے وہاں ہوں۔ ایسا نہ ہو کہ آپ ایسے ہی سیدھا اندر چلے جائیں اور آپ کی وجہ سے انہیں تکلیف ہو اور وہ پھر آپ سے انتقام لینے کی کوشش کرے۔ اور یہ بھی بات سچ ہے کہ جنات بھی شادی کرتے ہیں، بلکہ جیسے ہم نے آپ کو بتایا کہ ان میں بھی مرد، عورتیں، بچے، بوڑھے سبھی ہوتے ہیں۔ جیسے انسانوں کی زندگی ہوتی ہے، جیسے انسانوں کے بازار ہوتے ہیں، ویسے ہی جنات کی بھی زندگی ہوتی ہے اور ان کے بھی بازار ہوتے ہیں، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسانوں سے ان کو چھپا رکھا ہے۔ لیکن جنات بھی شادی بیاہ کرتے ہیں، بلکہ ان کی شادی بھی انسانوں کی طرح ہی ہوتی ہے۔ جس طرح انسانوں کی شادیوں میں ڈھول دھمکا ہوتا ہے، گانا باجا ہوتا ہے اور ناچ گانا ہوتا ہے، بالکل اسی طرح جنات بھی اپنی شادیوں پر ڈھول بجاتے ہیں۔ اور جس طرح انسانوں کے اندر ایمان والے بھی ہوتے ہیں اور غیر ایمان والے بھی، ویسے ہی جنات میں بھی ایمان والے بھی ہیں اور غیر ایمان والے بھی۔ اور جنات کی شادیوں میں بہترین کھانے پینے کا انتظام بھی کیا جاتا ہے۔ جنات اپنے کھانوں میں مور اور ہرن کا گوشت زیادہ پسند کرتے ہیں۔ اس کے علاوہ میٹھے میں بھی بہت زیادہ مٹھائیاں شامل ہوتی ہیں۔ جنات کو مٹھائیاں بے حد پسند ہوتی ہے اور جنات کو خوشبو بھی بہت زیادہ پسند ہوتی ہے۔ ان کا کھانا انسانوں کے کھانے سے بے حد لذیذ ہوتا ہے۔ اور تو اور جس طرح انسانوں کی شادی میں بڑے بڑے افسران کو دعوت دی جاتی ہے، اسی طرح جنات بھی دیگر جنات کے قبائل کے سرداروں کو اپنی شادیوں میں شامل ہونے کی دعوت دیتے ہیں۔ اور جنات میں بھی رونا دھونا اور خوش ہونا اور پیار محبت جیسے جذبات اور احساسات پائے جاتے ہیں۔ اور جنات کے وجود کا ذکر قرآن کریم میں بھی ہوا ہے، اور ایک پوری سورہ جسے سورہ جن کے نام سے جانا جاتا ہے، وہ قرآن پاک میں موجود ہے۔ اور مسجد جن مسجد حرام کی شمال کی جانب 3 کلومیٹر کی مسافت پر واقع تاریخ اسلام کی عظیم یادگار سمجھی جاتی ہے۔ کتب تاریخ میں اس کی شہرت کے اور بھی کئی واقعات ملتے ہیں، تاہم اس کی سب سے بڑی وجہ شہرت یہ بتائی جاتی ہے کہ یہاں پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ہاتھ مبارک پر جنات کی ایک جماعت نے اسلام قبول کیا تھا۔ العربیہ کی رپورٹ کے مطابق مسجد حرام کے شمال میں 3 کلومیٹر کے فاصلے پر، جہاں آج مسجد جن موجود ہے، جنات کی ایک جماعت نے حضور نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے ہاتھ مبارک پر اسلام قبول کیا تھا۔ آپ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم سے قرآن پاک سنا۔ اس موقع پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے
जिन्नात के सवालों के जवाब भी दिए थे। मेरे दोस्तों, आइए अब आपको बयान करते हैं कि वो कौन सी 5 औरतें हैं जिन पर जिन्नात आशिक हो जाते हैं। नंबर 1, छत पर खुले बाल छोड़कर ज्यादा देर तक बैठने वाली औरत। नंबर 2, बेपर्दा करने वाली औरत। नंबर 3, गाने बाजे सुनने वाली औरत। नंबर 4, खुशबू लगाने वाली औरत। नंबर 5, ज्यादा बरहना हालत में रहने वाली औरत। बहरहाल मेरे दोस्तों, जिन्नात का वजूद बरहक है और जिन्नात इंसान को कुछ हालात में तंग भी करते हैं और इन पर कब्जा भी कर लेते हैं, जिसके बारे में हम आपको डिटेल में बता चुके हैं। और जिन्नात से हिफाजत के लिए आपको कुछ अमल भी बताएं। और जिन्नात से हिफाजत के लिए कुरान पाक की आखिरी 2 सूरत का एहतमाम जरूर करें। ये बहुत ही मुजर्रब अमल है, लिहाजा आप इनका एहतमाम सुबह शाम जरूर करें। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ है कि अल्लाह तबारक व तआला हमें जिन्नात के सर से महफूज रखे और हमें अपनी ज़िंदगी कुरान और सुन्नत के मुताबिक गुजारने की तौफीक अता फरमाए। आमीन या रब्बुल आलमीन।